नहमदुहु व नसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम सूरह बकरा की आयत नंबर 79 का लफ्ज़ी और बा मुहावरा तर्जुमा पढ़ेंगे और साथ में इसका शान नुज़ूल भी जानेंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल। सबक शुरू करने से पहले अच्छी अच्छी नीयतें कर लें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हर हर्फ के बदले में हमें 10-10 नेकियां अता फ़रमाए और अल्लाह ताला इस नेकियों के मजमूए को हमारे आखिरत के लिए सदका जारिया कर दे, जिसका फ़ैज़ हमें, हमारे माँ बाप, हमारे असातिज़ा कराम और क़यामत तक हमारे आने वाली नस्लों को मिलता रहे इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल। तो जो नए आने वाले बहन भाई हैं जो पहली दफ़ा देख रहे हैं हमारी वीडियो को, उनके लिए कि अगर आप सूरह बकरा की शुरू से तर्जुमा तफसीर पढ़ना चाहते हैं तो इसके बारे में मैंने पहले वीडियो बना के अपलोड की हुई हैं, आप वहां से देख सकते हैं। और आखिर तक पढ़ने के लिए, पूरे कुरान पाक का तर्जुमा पढ़ने के लिए हमारे साथ जुड़े रहें। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल हम आहिस्ता आहिस्ता पूरे कुरान पाक का तर्जुमा अपने इसमें सबक में पढ़ लेंगे। जज़ाकल्लाहु खैरा। अपना सबक शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, अल्लाह की पनाह मांगती हूँ शैतान मरदूद से। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्लाह के नाम के साथ जो बहुत मेहरबान और नहायत रहम फरमाने वाला है। फ़वैलुन, फ़वैलुन पस खराबी है, लिल्लज़ीना उन लोगों के लिए। फ़वैलुल लिल्लज़ीना पस खराबी है उन लोगों के लिए। अब लाम का इदगाम लाम में कर देना है। इदगाम मतलब मिलाना, क्योंकि लाम मुशद्दद है, मुशद्दद हर्फ को 2 दफ़ा पढ़ा जाता है। एक दफ़ा हम लाम के साथ मिला के पढ़ेंगे, दूसरी दफ़ा ज़ेर के साथ पढ़ेंगे। फ़वैलुल लिल्लज़ीना पस खराबी है उन लोगों के लिए, यक्तुबूना जो कि लिखते हैं, किताबा किताब को। बस खराबी है उन लोगों के लिए जो किताब लिखें भी अयदीहिम अपने हाथ से। बस उन लोगों के लिए ख़राबी है जो अपने हाथ से किताब लिखें। सुम्मा फिर यक़ूलूना वो कह दें, हाज़ा ये, इसमें इशारा में से है यक़ूलूना कि वो लोग कह दें, हाज़ा ये, मिन से, इंदी तरफ से, अल्लाह ही अल्लाह की तरफ से है। हम इसको कैसे पढ़ेंगे? हादा मिन इंदिल्लाही, फिर दाल का इदगाम लाम में हो जाएगा क्योंकि लाम मुशद्दद है। हादा मिन इंदिल्लाही, हाजा ये, मिन से, इंदी तरफ से है, अल्लाह ही अल्लाह की तरफ से है। यानी इस आयत में क्या अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहा है कि उन लोगों के लिए ख़राबी है, यानी तबाही और बर्बादी है, जो लोग के अपने हाथ से किताब लिख दें और फिर कहें कि ये अल्लाह की तरफ से है। ये किस किताब के बारे में बात हो रही है? तौरात के बारे में बात हो रही है, क्योंकि कुरान पाक की हिफाजत का ज़िम्मा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने ज़िम्मे लिया है। इसमें तो तहरीफ़ का सवाल ही पैदा नहीं हो सकता। इसलिए यहाँ पे तौरात के बारे में बात हो रही है कि जो लोग अल्लाह की बताई हुई निशानियों को जो है वो करते थे, तहरीफ़ कर देते थे, उसमें जो अल्लाह ताला अपनी किताब में नाजिल फरमाता था उसको बदल के कहते थे कि ये अल्लाह की तरफ से है। किस लिए? लियश्तरू, ताकि वो हासिल कर सकें, बिही साथ इसके, बा साथ ही इसके, किसके साथ? यानी अपनी तहरीफ़ के साथ, सामनन कीमत, कलीलन थोड़ी, यानी कि वो इसलिए तहरीफ़ करते थे कि वो थोड़े दाम हासिल करें, अपनी इस तहरीफ़ के इवज़ जो है वो थोड़े दाम दुनिया के हासिल करें। फ़वैलुन पस ख़राबी है, लहुम उनके लिए, किस वजह से ख़राबी है? मिम्मा जो के कतबत उन्होंने लिखा, उन्होंने जो लिखा, अयदीहिम अपने हाथ से, तो ख़राबी है उनके लिए, उनके अपने हाथ से लिखे हुए के लिए। ववैलुन और ख़राबी है, लहुम उनके लिए, मिम्मा जो के यक्सिबून उन्होंने कमाई, यानी इससे जो उन्होंने कमाई की उसमें भी उनके लिए ख़राबी है। अब ये यहूदियों के बारे में बात हो रही है कि यहूदी जो है वो तौरात में जो है वो तहरीफ़ कर देते थे। किस लिए तहरीफ़ कर देते थे? ताकि लोग जो है अभी इसके बारे में सारा शान नज़ूल जानते हैं, ताकि हमें इस आयत की बेहतरीन तरीके से समझ आ जाए। एक दफ़ा दोबारा इसका मैं बा मुहावरा तर्जुमा कर देती हूँ। बस ख़राबी है उन लोगों के लिए जो कि लिखते हैं किताब को अपने हाथ से, फिर वो कहते हैं कि ये अल्लाह की तरफ से है ताकि इसके बदले थोड़े दाम हासिल करें। बस ख़राबी है उन लोगों के लिए जो कि उन्होंने अपने हाथ से लिखा, और ख़राबी है उनकी इस कमाई में जो कि उन्होंने इसके ज़रिए हासिल की। उम्मीद है कि समझ आ चुका होगा ये। अब हम इस आयत का शान नुज़ूल जान लेते हैं। शान नुज़ूल मतलब कि ये आयत किस बारे में नाजिल हुई, अल्लाह ताला ने इसको क्यों नाजिल किया।
جب سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ تشریف فرما ہوئے تو علماء تورات اور روسا یہود کو کبھی اندیشہ ہو گیا کہ ان کی روزی جاتی رہے گی، یعنی کہ یہودیوں کے جو بڑے پادری تھے یا ان کے جو بڑے ان کے عالم وغیرہ تھے، ان کو یہ خدشہ ہوا، انہیں یہ ڈر ہوا کہ ان کی روزی تو جاتی رہے گی اور ان کی سرداری مٹ جائے گی، کیونکہ تورات میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حلیہ اور اوصاف مذکور ہیں، یعنی اس میں بیان کیے گئے ہیں۔ جب لوگ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس کے مطابق پائیں گے تو فوراً ایمان لے آئیں گے اور اپنے علماء اور روسا کو چھوڑ دیں گے۔ اس اندیشے سے انہوں نے تورات میں تحریف و تغیر کر ڈالی، یعنی اس کو بدل دیا اور حلیہ شریف بدل دیا، یعنی تورات میں جو اللہ رب العزت نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حلیہ مبارک بیان کیا تھا، تو کیا ہوا کہ روسا جو تھے اور ان کے جو سردار تھے یہودیوں کے، انہوں نے کیا کیا کہ اس میں تحریف کر دی، اس کو بدل دیا۔ مثلا تورات میں آپ کے اوصاف یہ لکھے تھے کہ آپ خوبرو ہیں، بال خوبصورت، آنکھیں سرمگیں، قد میانہ ہے، ان کو مٹا کر انہوں نے یہ بنا دیا کہ بہت دراز قامت ہے، آنکھیں کنجی نیلی، بال الجھے ہوئے ہیں۔ یہی عوام کو سناتے، یہی کتاب الہی کا مضمون بتاتے اور سمجھتے کہ لوگ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس کے خلاف پائیں گے تو آپ پر ایمان نہ لائیں گے، ہمارے گرویدہ رہیں گے اور ہماری کمائی میں فرق نہیں پڑے گا۔ یہ وہ ان کے خفیہ ارادے تھے، ان کی خفیہ چالیں تھیں، جس کا جواب اللہ رب العزت نے قرآن پاک کی اس آیت میں فرما دیا کہ ان کے لیے خرابی ہے جو کہ اپنے ہاتھ سے کتاب میں تحریف کرتے ہیں، اپنے ہاتھ سے لکھتے ہیں اور پھر یہ کہتے ہیں کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے۔ کس لیے؟ کیونکہ وہ اس کے ذریعے کم قیمت حاصل کرنا چاہتے تھے، کم دام حاصل کرنا چاہتے تھے۔ تو اللہ رب العزت نے فرما دیا کہ جو اس تحریف سے جو وہ کمائی کرتے ہیں تو وہ کمائی میں بھی ان کے لیے خرابی ہے، کیونکہ اللہ رب العزت نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دونوں جہانوں کا سردار بنا کر بھیجا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حکومت تا قیامت رہے گی، آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آنے والا۔ لیکن اسی بات کو یہودی علماء جانتے تھے اور وہ یہ چاہتے تھے کہ ہمارے عوام جو ہے، ہمارے جو ماننے والے ہیں، وہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان نہ لائیں اور ہمارے ہی گرویدہ رہیں، جس کی وجہ سے انہوں نے تورات میں تحریف کر دی، اس میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو حلیہ مبارک بتایا گیا تھا اس کو انہوں نے بدل دیا، تاکہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب اس حلیے سے وہ ملائیں گے، اس میں کوئی مطابقت نہیں ہوگی تو وہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نبی آخر الزمان نہیں مانیں گے۔ یہ تھی کفار کی خفیہ تدبیریں، لیکن میرے مولا نے خود ہی کتاب میں فرما دیا، جیسے کہ ہم نے پہلے پڑھا تھا کہ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اللہ رب العزت بہترین تدبیر کرنے والا ہے، یعنی جو تم تدبیر کرتے ہو اس سے زیادہ اپنی شان کے مطابق بہترین تدبیر اللہ رب العزت فرمانے والا ہے۔ صدق اللہ العظیم۔ امید ہے آج کا سبق آپ کو سمجھ آ چکا ہوگا۔ اگر اس سبق کے بارے میں آپ کچھ مزید جاننا چاہیں یا کوئی بھی آیات جو آپ کو سمجھ نہیں آئی ان کے بارے میں مزید آپ کوئی شان نزول یا تفسیر جاننا چاہیں تو آپ کمنٹس کے ذریعے مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ اگر آپ پہلی دفعہ چینل کو دیکھ رہے ہیں تو سبسکرائب کر دیجئے، اگر ابھی تک آپ نے ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو لائک کر دیجئے اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملے۔ اللہ رب العزت سے آخر میں دعا ہے کہ یا الہ العالمین، جو آج ہم نے سبق پڑھا اس میں کوئی زبر زیر کی غلطی ہو گئی ہو، الہی میرے بتانے میں، ہمارے سننے میں کسی قسم کی کوئی غلطی ہو گئی ہو، میرے مولا معاف فرما کے ہمارے اس پڑھے ہوئے کو قبول و منظور فرما اور اس کا ثواب صدقہ جاریہ کے طور پہ ہماری آخرت کے لیے محفوظ فرما، اور جو ہمارے دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں ان سب کو ہدیہ پیش کرتے ہیں، میرے مولا قبول و منظور فرما۔ آمین ثم آمین۔ صدق اللہ العظیم۔ جزاک اللہ خیرہ۔